बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोग्राम खिलाफ राय के साथ मैं हूं इफ्तिखार कादमी। सियासी हलचल बढ़ रही है। मुल्क में एक बार फिर नए इंतखाबात की चहमगोइयाँ हो रही हैं। अपोजिशन नए इंतखाबात का मुतालबा कर रही है तो हुकूमत उसकी भरपूर तरीके से तरदीद कर रही है। हुक्मरान जमात का मौक़िफ़ यह है कि इंतखाबात वक्त पर होंगे, हुकूमत अपनी मुद्दत पूरी करेगी। सवाल ये है कि इन हालात में जब पूरे मुल्क में कोरोना वायरस से लोग मुश्किलात का शिकार हैं, लोगों की माशी हालत ख़राब है, खुद हुकूमत को मईशत के लाले पड़े हुए हैं, सियासी महाज गर्म होता क्यों नज़र आ रहा है। हुक्मरान जमात के लोग अपोजिशन रहनुमाओं की गिरफ्तारियों के दावे कर रहे हैं और नैब के कंधे पर बंदूक रख कर चलाने की कोशिश कर रहे हैं, जिसका नतीजा ये निकल रहा है कि अपोजिशन जो अब तक खामोश थी और दीवार से लगी हुई नजर आ रही थी, वो अब दोबारा से मुतहरक होती हुई और मुजाहमत करती नजर आ रही है। दस्त बस्ता मैं इस्तदा करूंगा कि इस वक्त जो मीडिया ट्रायल किया जा रहा है ऑपोजिशन का और उसको मलाइन करने की कोशिश की जा रही है, उसके ऊपर उसको दागदार करने की कोशिश की जा रही है और हुकूमत जो है वो अपनों को जिस तरह बचाने और प्रोटेक्ट करने के लिए ये कीचड़ उछाल रही है। खुदारा मैं सुप्रीम कोर्ट के अदालत उज़्मा से दरख्वास्त करूंगा इस चीज का वो नोटिस लें, वगरना अगर ये रीत पड़ गई और ये रवायत अगर खुदा ना खास्ता जड़े पकड़ गई कि गाली गलोच दो और आप खूब लताड़ो ऑपोजिशन को और धींगा मुश्ती पर उतर आओ और किसी चीज से परहेज ना करो तो फिर कल को खुदा ना खास्ता थिंग्स विल बी आउट ऑफ कंट्रोल। इसलिए मैं समझता हूं कि अल्टीमेटली the solution lies in fresh, free and fair elections. बहुत बहुत शुक्रिया सर, बहुत बहुत शुक्रिया, थैंक यू सो मच। बात करूंगा कि शहबाज शरीफ साहब, इंतखाबात तो इंशाअल्लाह सितंबर में 2023 सितंबर में अगस्त के एंड में टेन्योर पूरा होगा और दिसंबर 2023 में इलेक्शन होंगे। ये तो है तयशुदा शेड्यूल। अब जहां तक आपकी ख्वाहिश है तो वो जो चुन्नी मुन्नी ख्वाहिश है, हजारों ख्वाहिशें ऐसी कि हर ख्वाहिश पे दम निकले, बहुत निकले मगर फिर भी मेरे अरमा ही कम निकले कि मज़दाक, वो ख्वाहिश कोट लखपत जेल में या नैब की हवालात में पूरी हो सकती है नए इंतखाबात की। उसमें आप वज़ीर आज़म के कैंडिडेट बन जाएं और अपने बच्चे शहबाज शरीफ को आप, हमजा शहबाज को आप वज़ीर आला पंजाब का कैंडिडेट बना दें। वो कोट लखपत जेल या डयाला जेल या नैब की हवालात में कोई इलेक्शन हो तो शायद आपकी ये ख्वाहिश पूरी होगी नए इंतखाबात की, वरना जो इंतखाबात हैं वो नवंबर दिसंबर 2023 में ही होंगे। पहली चीज़ लगता है यूं कि हुकूमत और अपोजिशन दोनों ने ये बात तस्लीम कर ली है कि कोरोना वायरस के बायस करंतना में जाने वाली सियासत को अब बाहर निकालने का वक्त आ गया है। हुकूमती ज़राए का ख्याल ये है कि पिछले 2 माह के अरसे में अपोजिशन ने ताकतवर हलकों से मरासम बढ़ा लिए हैं, जिसकी वजह से बहुत से लोगों को जिन्हें ईद से पहले गिरफ्तार करने के बारे में सोचा जा रहा था, उन्हें रियायत मिल गई है। तो सियासी महाज पर सबसे बड़ा टारगेट इस वक्त शहबाज शरीफ नजर आते हैं, जिन्हें हुकूमत टफ टाइम देने का इरादा रखती है और शहबाज शरीफ भी ये कह रहे हैं कि वो भी हुकूमत को टफ टाइम देने का पूरा इरादा रखते हैं। लगता है यूँ कि अपोजिशन खुद से भी गिरफ्तार होने की ख्वाहिश रखती है ताकि उसको जवाब बनाकर हुकूमत के खिलाफ लोगों को मुतहर्रिक किया जा सके। मुस्लिम लीग नून के वो रहनुमा जो अपनी गिरफ्तारी का खदशा जाहिर कर रहे हैं, वो अपनी मुमकिन गिरफ्तारियों के खिलाफ किसी अदालत या किसी और फोरम से रजू नहीं कर रहे। कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ शहबाज शरीफ भी कह रहे हैं कि हुकूमत इन्हें गिरफ्तार करना चाहती है तो गिरफ्तार कर ले। मैं जाऊंगा इंशाल्लाह, लड़ूंगा, इमरान खान नियाजी की हुकूमत के खिलाफ लड़ूंगा और एक एक बात इनकी एक्सपोज करूंगा, चाहे मेरी जान चली जाए, इस मुल्क में रहूंगा। मुल्क में तो मैं पाकिस्तान आया हूं। हाँ। अपना खुद अल्लाह का। शहबाज शरीफ फरमाते हैं कि वो लड़ेंगे, खान साहब की हुकूमत से लड़ेंगे। खान साहब भी ये कहते हैं कि वो भी मुखालफिन को नहीं छोड़ेंगे, उनसे लड़ेंगे। तो दोनों तरफ से लड़ने मरने की बातें हो रही हैं, इल्जामात पर इल्जामात लग रहे हैं। अगर अपोजिशन पर करप्शन के इल्जामात हैं और मीडिया पर बैठकर शहबाज शरीफ की करप्शन के किस्से बयान किए जा रहे हैं तो हुकूमत पर भी इसी किस्म के इल्जामात की भरमार है। लेकिन हैरानकुन तौर पर अपोजिशन भी इन इल्जामात पर तकरीरें झाड़ रही है, लेकिन न किसी अदालती फोरम पर जा रही है, न किसी और कानूनी कार्रवाई की तरफ गौर कर रही है। ना इस हवाले से
अपोजिशन राय आमा हमवार कर पा रही है। चले हुकूमत के बारे में ये तासुर है कि हुकूमत अपोजिशन का मीडिया ट्रायल कर रही है। चूंकि अपोजिशन बहुत मजबूत समझी जाती थी तो उन्होंने यानी हुकूमत ने आते ही अपोजिशन को पे काउंटर अटैक कर दिया। लेकिन सवाल ये है और लोग ये पूछ रहे हैं कि अपोजिशन को कौन सा सांप सूंघ गया है कि अपोजिशन बयानबाजी कर रही है, किसी अदालत का रुख नहीं कर रही। इलेक्शन 2018 के इंतखाबात में धांधली का इल्जाम हो या फिर आज के दौर में सामने आने वाले स्कैंडल, शुगर स्कैंडल, मेडिसिन स्कैंडल और इस तरह के कई और मामलात हैं, किसी एक मामले पर भी अपोजिशन हुकूमत को किसी अदालत में नहीं लेकर गई। सारा जोर लड़ने पर है। तो अगर अपोजिशन ये समझती है कि अब हुकूमत का कुछ नहीं बिगाड़ सकती, ताकतवर लोगों के सामने नहीं खड़े हो सकती, तो फिर बड़के मारने से क्या फायदा। शहबाज शरीफ ये कहते हैं कि वो गिरफ्तारी से नहीं डरते। इस बात का इल्म होने के बावजूद कि ईद के बाद उनकी गिरफ्तारी के मंसूबे बन रहे हैं, वो घबराते नहीं। मगर ये कौन सी सियासत है कि ये लड़ाई वो अकेले ही लड़ने की कोशिश कर रहे हैं। मुस्लिम लीग नून एक बहुत बड़ी सियासी जमात है, इक़्तिदार में रह चुकी है। अगर आज कॉल दे तो कल से आधा पाकिस्तान जैम हो सकता है। लेकिन अगर कोई ये समझता है कि कबूतर की तरह आंखें बंद करके बिल्ली को जान देनी है, तो फिर ये कैसी लड़ाई है। और सबसे पहले बात करते हैं कैपिटल टॉक में उठाए जाने वाले सवाल के हवाले से कि फैसले आखिर कर कौन रहा है, क्या हुकूमत फैसले कर रही है या फिर ये फैसले कहीं और से हो रहे हैं। ये बड़ा अहम और नाजुक सवाल है। इसका जवाब दे रहे हैं तहरीक इंसाफ की के पॉलिटिकल विंग के यानी इंफॉर्मेशन सेक्रेटरी तहरीक इंसाफ के। देखते हैं कि वो क्या फरमाते हैं। अब जब वो टीम बनाएंगे तो उसमें उनको मुख्तलिफ आरा आएंगी, उनको मुख्तलिफ टीम बनाने के लिए पार्टी से पूछना चाहिए या नहीं पूछना चाहिए? मेरे हिसाब से पूछना चाहिए। फिर इस सिलसिले लेकिन हमारे पास अभी पार्टी के अंदर कोई ऐसा मैकेनिज्म नहीं है कि जिस सादा सी बात है, जो फैसले आसानी से वापस हो जाए समझ ले वो हुकूमत कर रही है। हुकूमत फ्लेक्सिबल होती है। और जो फैसले वापस नहीं हो रहे बल्कि उन फैसलों पर जो अपोजिशन की खामोशी दिखाई देती है, यानी फैसले अगर मुतनाज़ा हैं और अपोजिशन चुप बैठी है तो समझ ले फैसले कहीं और से हो रहे। फिर तो यही समझा जाएगा जो हुक्म सरकारी वही पकेगी तरकारी। तो आम तासुर जो लोगों में पाया जाता है, लोग अक्सर कहते हैं कि खास साहब फैसले नहीं करते बल्कि फैसले वो करते हैं जो खास साहब को इक़्तिदार तक लाए थे। तो इसको जांचने के लिए यानी ये समझ लें कि फैसले हुकूमत कौन से फैसले कर रही है और बाकी के फैसले कहाँ से आ रहे हैं, तो ये जानना कोई मुश्किल नहीं है। हाँ साहब के अक्सर फैसले वैसे भी वापस होते रहे, इसलिए उन पर यू टर्न लेने की छाप लगी है। अब उन्होंने इससे भी यानी इस बात पर कि उन पर यू टर्न होने का इल्ज़ाम लगा है, उन्होंने इससे कंप्रोमाइज़ कर लिया है और यू टर्न को उन्होंने किसी बहुत बड़े लीडर की सबसे अच्छी क्वालिटी भी करार दे दिया था। तो चूँकि बहुत से फैसले हुकूमत करती रही है और वो अवामी दबाव पर या रिएक्शन आने पर वापस होते रहे, तो हुकूमत चूँकि फ्लेक्सिबल होती है तो फिर उन्हें हुकूमत के या खास साहब के खाते में डाल दिया जाता है। लेकिन जो फैसले वापस नहीं होते, जिनकी वापसी के लिए राय आमा बड़ी मजबूत होती है, यानी लोग कह रहे होते कि ये फैसला ठीक नहीं है, वो वापस नहीं होते, तो फिर समझ लें कि वो फैसले किसी और के हैं। और इसकी सबसे बड़ी मिसाल हमारे बुज़दार साहब है और KPK के वज़ीर आला है। यहाँ पे लेके एक ब्रेक, और ब्रेक के बाद जब वापस आएंगे तो सुप्रीम कोर्ट में आज क्या हुआ उस पर बात करेंगे। कोरोना वायरस के हवाले से कल जो रिमार्क्स आए थे और आज जो रिमार्क्स आए उनमें एक इबहाम पाया जाता था, आज उस पर क्लैरिटी दी गई है, वो भी देखते हैं। इसके अलावा NDMA से पूछा गया कि पैसे इतने मिले थे तो जनाब पैसों का क्या हुआ, तो जवाब NDMA वालों ने भी दिया है। NDMA के चेयरमैन आज अदालत में पेश हुए हैं, उस पर बात करते हैं ब्रेक के बाद। वेलकम बैक, आप देख रहे हैं प्रोग्राम इख्तिलाफ राय में इफ्तिखार काज़मी। आगे बढ़ते हैं और सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की बात करते हैं। कोरोना केस की समाअत के दौरान चीफ जस्टिस ने रिमार्क्स दिए हैं कि कोरोना वायरस से बड़ी तादाद में लोग मुतासर हो रहे हैं। शॉपिंग सेंटर हफ्ते इतवार को खोलने का हुक्म ईद के तनाज़ुर में दिया गया। ईद के बाद सूरत हाल का दोबारा जायजा लेंगे। अटॉर्नी जनरल सुप्रीम कोर्ट में मौक़िफ़ अख्तियार किया कि अदालत के कल के हुक्म से लोग ये समझ रहे हैं कि कोरोना कोई संजीदा मसला नहीं है जिसकी वजह से इंतजामिया को इक़दाम करने में मुश्किलात पेश आ रही है। एडवोकेट जनरल सिंह ने कहा कि लॉकडाउन अब पहले जैसा मौसर नहीं रहा। ब्यूटी सैलून और हुजाम की दुकानें खुल रही है।
چیف جسٹس نے ریمارکس دیے کہ یہ ہماری وجہ سے نہیں کھل رہی، آپ کے انسپیکٹر پیسے لے کر اجازت دے رہے ہیں۔ دوران سماعت چیف جسٹس پاکستان جسٹس گلزار احمد نے ریمارکس دیے کہ کورونا کے مشتبہ مریض کا سرکاری لیب سے ٹیسٹ مثبت اور پرائیویٹ سے منفی آتا ہے۔ سپریم کورٹ لاہور رجسٹری ملازمین کے ساتھ بھی ایسا ہی ہوا ہے۔ لوگوں کو سہولیات دینے کے لیے ہیومن ریسورس ہے، لیکن وہ بہتر کام نہیں کر رہی۔ جب مریض ان کے پاس پہنچتا ہے تو پھنس جاتا ہے۔ نیشنل ہسپتال لاہور سے ایک آدمی کی ویڈیو دیکھی، وہ زاروں قطار رو رہا ہے۔ چیف جسٹس نے کہا کہ ڈاکٹر اور طبی عملے کو سلام پیش کرتے ہیں، لیکن اس عملے میں جو لوگ خراب ہیں وہ تشویش کا باعث ہے۔ لاہور ایکسپو سینٹر اور اسلام آباد قرنطینہ سینٹر سے لوگوں کی ویڈیوز دیکھنے کو ملی۔ لوگ غصے میں کہہ رہے ہیں کہ باہر مر جاؤ لیکن پاکستان مت آؤ۔ 10 لوگ قرنطینہ سینٹر میں ایک ساتھ قید ہیں۔ یہ کیسا قرنطینہ ہے؟ ان قرنطینہ سینٹر میں کسی کو کوئی صفائی کا خیال بھی نہیں۔ چیف جسٹس نے مزید کہا کہ ہر چیز پیسہ نہیں ہوتی، پیسوں کے لیے کھیل مت کھیلیں، پیسہ اہم نہیں ہے بلکہ انسان اہم ہے۔ پاکستان کی معیشت کا موازنہ افغانستان، صومالیہ، یمن کے ساتھ کیا جاتا ہے۔ پاکستان غریب سے غریب ترین قوم ہے، اس طرف کسی کا دھیان نہیں ہے۔ عمومی تاثر کے مسائل غیر متعلقہ افراد کے ہاتھوں میں۔ چیف جسٹس نے کہا کہ کرونا وائرس کا شکار مریض غیر یقینی صورتحال کا شکار ہوتا ہے۔ مریض کو بھی حتمی طور پر علم نہیں ہوتا کہ وہ کرونا وائرس کا شکار ہے یا نہیں۔ لاہور میں 4 افراد کا سرکاری کرونا ٹیسٹ مثبت آیا، پرائیویٹ لیب سے ٹیسٹ کرایا تو منفی نکلا۔ لواحقین چلاتے رہے کہ مریض کو کرونا نہیں ہے۔ انہوں نے کہا پرائیویٹ اسپتال والے کرونا مریض سے لاکھوں روپے لیتے ہیں، کرونا وائرس کے مریض کو دنیا جہان کی دوائیاں دے دی جاتی ہیں۔ فاضل عدالت نے کہا کہ ایک کلپ دیکھا جس میں ایک شخص زاروں قطار رو رہا تھا کہ میری بیوی کو کرونا نہیں، لیکن ڈاکٹر نہیں چھوڑ رہے تھے۔ ایسی صورتحال کا کیا کریں؟ چیف جسٹس پاکستان نے کہا قرنطینہ سینٹر میں واش روم صاف نہیں ہوتے، پانی نہیں ہوتا۔ سوشل میڈیا پر قرنطینہ سینٹر کی حالت زار کی ویڈیو چل رہی ہے۔ قرنطینہ سینٹر کے مشتبہ مریض ویڈیو میں تارکین وطن کو کہہ رہے ہیں کہ خدا کے واسطے پاکستان مت آئیں، ہمارے لوگوں کو جانوروں سے بدتر ماحول میں رکھا جا رہا ہے۔ انہوں نے کہا سرکار کے تمام وسائل کو لوگوں پر خرچ ہونا چاہیے، صرف 2% مخصوص کلاس کے لیے سرکاری وسائل استعمال نہیں ہونے چاہیے۔ این ڈی ایم اے شہروں میں کام کر رہا ہے، دیہاتوں تک تو گیا ہی نہیں۔ جتنے قرنطینہ سینٹر قائم ہوئے صرف شہروں میں، دیہاتوں میں لوگ پیروں کے پاس جا کر دم درود کرا رہے ہیں۔ حاجی کیمپ قرنطینہ سینٹر کے حالات آپ کے سامنے ہیں۔ ایک دفعہ جو بندہ قرنطینہ سینٹر پہنچ گیا وہ پیسے دیے بغیر باہر نہیں آ سکتا، چاہے وہ نیگیٹو ہی کیوں نہ ہو۔ این ڈی ایم اے کے چیئرمین آج عدالت میں پیش ہوئے۔ انہوں نے عدالت کو بتایا کہ این ڈی ایم اے کی وجہ سے 10 پی پی اے کٹس تیار ہو رہی ہیں۔ 1187 وینٹیلیٹر کا آرڈر دیا تھا، جن میں سے 300 پاکستان پہنچ چکے ہیں۔ 20 اپریل کے بعد سے پاکستان نے اب تک کوئی پی پی اے کٹ نہیں منگوائی۔ چیف جسٹس گلزار احمد نے کہا کہ امریکہ میں ہر چیز کا معیار دیکھا جاتا ہے، ہمارے یہاں جو سامان منگوایا جاتا ہے اس میں معیار نہیں دیکھا جاتا۔ این ڈی ایم اے سارا سامان چین سے ایک ہی پارٹی سے منگوا رہا ہے۔ چیئرمین این ڈی ایم اے نے کہا کہ پرائیویٹ لوگ بھی مشینیں اور سامان منگوا رہے ہیں۔ جسٹس نے ہدایت کی کہ آپ کو ہر چیز اپنے ملک میں بنانی چاہیے، باہر سے نہ کوئی آپ کو دے گا نہ آپ سے لے گا۔ کھانے پینے کے اشیاء، ادویات اور دیگر سامان اپنے ملک میں تیار کریں۔ میں بہت سی کمپنیوں کا لیگل ایڈوائزر رہا ہوں، وہ سب غلط پالیسیوں کی وجہ سے بند ہو گئی۔ آپ پبلک یا پرائیویٹ سطح پر کام کریں، لوگوں کو نوکریاں ملنی چاہیے۔ ہر چیز چین سے منگوائی جا رہی ہے، چین سے گھٹیا مال آ رہا ہے جو 10 روپے سے لے کر 1000 کا یہاں تک بکتا ہے۔ امریکہ میں کھلونے کے رنگ کو بھی چیک کیا جاتا ہے، اس سے بچے کو الرجی تو نہیں ہوگی؟ یہاں سب کچھ بارڈر سے بغیر چیکنگ آ جاتا ہے۔ مسئلہ ملک کی پیداوار کا ہے تاکہ ریونیو بڑھے اور نوکریاں ملے۔ انہوں نے کہا کہ آپ صومالیہ سے بھی نیچے چلے جائیں گے، آپ غربت کی لکیر سے نیچے جا رہے ہیں۔ آپ صرف شہروں میں کام کر رہے ہیں، دیہاتوں میں کیا ہو رہا ہے کسی کو کچھ بھی نہیں پتا۔ کروڑوں روپے لگا دیے لیکن کچھ ہوتا ہوا نظر نہیں آیا۔ حاجی کیمپ پر پیسے لگا دیے لیکن حاجیوں کو کچھ فائدہ ہو جائے تو ہو جائے، ورنہ تو حاجی بھی بدترین حالات میں وہاں زندگی گزار رہے تھے۔ چیئرمین این ڈی ایم نے کہا کہ این ڈی ایم اے دیگر اداروں کو بھی مدد دے رہا ہے۔ چیف جسٹس نے کہا کہ آپ رقم کے حساب کتاب کو چھوڑیں۔ این ڈی ایم اے کے چیئرمین نے کہا کہ ہمارے تعاون سے ملک میں پی پی ایز بن رہی ہیں۔ اب کچھ کرونا کی بات کریں۔ گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران 2000 سے زائد افراد میں کرونا وائرس کی تشخیص ہوئی ہے، جبکہ مزید 36 افراد کرونا کے باعث زندگی کی بازی ہار گئے ہیں۔ ملک بھر میں کرونا کے متاثرہ افراد کی تعداد 43,966 ہو گئی ہے، جبکہ 939 افراد جاں بحق ہو چکے ہیں۔
सरकारी इदारों शुमार के मुताबिक पंजाब में 15,976, सिंध में 17,241, खैबर पख्तूनख्वा में 6,230, बलूचिस्तान में 2,820 और इस्लामाबाद में 1,034 मरीज हैं। खैबर पख्तूनख्वा में सबसे ज़्यादा 334, सिंध में 280, पंजाब में 273, बलूचिस्तान में 38, इस्लामाबाद में 9 और गिलगित बल्तिस्तान में 4 अमवात हो चुकी हैं। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने कहा है कि कोरोना रिलीफ फंड को इन मुस्तहिक अफराद के लिए मुख्तस कर दिया गया है जो लॉकडाउन की वजह से बेरोजगार हो चुके हैं। और सुप्रीम कोर्ट में कोरोना वायरस अस्कुर नोटिस केस के ऊपर अपोजिशन ने भी अपना रिएक्शन दिया है और सवाल उठाया है कि पार्लियामेंट क्यों एक्टिव नहीं है। अगर पार्लियामेंट एक्टिव होती तो आज अदालतों को ये काम ना करना पड़ता। मोहसिन राजा बात कर रहे हैं ऑन द फ्रंट में, वॉच दिस। तो ये सारी की सारी बात सामने। अब ये नाकामी जो है, मैं समझता हूं कि ये इन्होंने नाकामी, गवर्नमेंट की नाकामी है कि उन्होंने पार्लियामेंट को ताला लगाया है और इस ताला लगाने की वजह से आज अदालत को ये फैसला करना पड़ा है। और आज हमें, और जाहिर है, देखिए पार्लियामेंट की नाकामी आज से नहीं बल्कि ये रवायत बन चुकी है। पार्लियामेंट को फैसला साजी के लिए इस्तेमाल ही नहीं किया जाता है। ना हुकूमत को ये तवक्को है कि अपोजिशन मार भी खाए और हुकूमत का फैसला साजी में साथ भी दे। ना अपोजिशन इतनी वसीउल कल्बी का मुजाहरा करने को तैयार है कि हुकूमत से मार भी खाती रहे और हुकूमत की मर्जी पर भी चलती रहे। तो ये कोई नई बात नहीं कि फैसले पार्लियामेंट की बजाय अदालतों में हो रहे हैं या अदालतों से कराए जाते हैं। जब पार्लियामेंट फैसले नहीं करती और पार्लियामेंट का किरदार मनफी या जीरो कर दिया जाता है तो फिर यही होता है। नवाज शरीफ ने भी पनामा केस का फैसला अगर पार्लियामेंट में से कराया होता, उसे पार्लियामेंट में ले जाते, ये कहा गया था कि पनामा को पार्लियामेंट में डिस्कस किया जाए। अगर पनामा उस वक्त पार्लियामेंट में चला जाता और उससे वहां डिस्कस किया जाता तो सूरत हाल मुख्तलिफ होती। नवाज शरीफ खुद ये मामला अदालतों में लेकर गए थे। तो इसी तरह कोरोना वायरस पर जब हुकूमतें आपस में फैसला नहीं कर सकी और सियासी क़यादत जब आपस में लड़ती रहेगी तो फिर मामला अदालतों में ही जाएंगे। तो बहुत से मामलात में पार्लियामेंट बेबस नजर आती है। खासकर मौजूदा दौर हुकूमत में तो पार्लियामेंट सिर्फ मैदान जंग बन करेगी है जिसमें शोला बयानी का मुकाबला होता है और फिर अपने अपने लीडरों की तकारीर को उन्वान देकर उनके क्लिप बनाकर उन्हें सोशल मीडिया पर खैरात की तरह बांटा जाता है कि देखें हमारे बंदे ने क्या तीर मारा, क्या जबरदस्त तकरीर की है। यानी मुराद सईद अपोजिशन के चक्कर छुड़ाता है और वाह वाह और दाद समेटता है और अपोजिशन मुराद सईद के चक्कर छुड़ाती है। तो अगर फैसले पार्लियामेंट में हो तो फिर अदालतों के लिए बड़ा मुश्किल होता है कि पार्लियामेंट के फैसलों को दाएं बाएं कर सके या उससे तब्दील कर सके। आइन और उसकी तशरीह का मामला अलग है। तो पार्लियामेंट इसी वजह से सवाल उठाया जाता है। अब खुद अदालतों ने कुछ दिन पहले ये सवाल उठाया था कि आखिर पार्लियामेंट एक्टिव क्यों नहीं है। तो सवाल इसलिए था, उन्हें पता था कि फिर ये सारे फैसले हमें करना पड़ेंगे अगर पार्लियामेंट एक्टिव नहीं है तो। और आगे बढ़ते और बात करते हैं शुगर स्कैंडल के हवाले से। रिपोर्ट पर बहुत से सवाल उठ रहे हैं कि आखिर शुगर स्कैंडल की रिपोर्ट में क्यों ताख़ीर हो रही है। फॉरेंसिक ऑडिट कराने के लिए FIA ने टाइम मांगा था और अभी तक ये रिपोर्ट जमा नहीं हुई। रिपोर्टर्स हमारे दोस्त इस पर बात कर रहे हैं, देखते हैं उनकी फाइंडिंग्स क्या है। ये मामलात आगे बढ़ेंगे और इसमें ईद के बाद जो शेख रशीद साहब कहते हैं ना कि टार्जन की वापसी है, तो उस टार्जन की वापसी में ये जो शुगर क्राइसिस की तहकीकाती रिपोर्ट है वो भी शामिल कर लें। और देखिए बहुत से लोग इस बात पर हैरान हैं कि जो लोग नवाज शरीफ के दादा परदादा का खुरा निकाल लाए थे, कैलेबरी फॉन्ट की तारीख पैदाइश ढूंढ लाए थे, दियारे गैर से यानी लंदन से शरीफ खानदान की जायदादों के सुराग निकाल लाए थे, उनसे चीनी बहरान की एक मामूली सी रिपोर्ट का फोरेंसिक ऑडिट नहीं हो रहा। यानी वाजिद ज़िया की सलाहियतों पर तो किसी को शक होना नहीं चाहिए, लेकिन जिस तरह फोरेंसिक रिपोर्ट के लिए तारीख पर तारीख मांगी जा रही है उससे तो लगता ही हो कि या तो किसी को बचाने की कोशिश की जा रही है और वो बच नहीं रहा, या फिर किसी को फंसाने की कोशिश की जा रही है और वो फंस नहीं रहा। इंक्वायरी कमीशन की रिपोर्ट में जिन लोगों के नाम सामने आ चुके हैं, जब उन्होंने इलेक्शन के कच्चे चिट्टे खोलना शुरू किए तो फिर इस पर खामोशी छा गई और बहुत से लोग कहते हैं कि सीज फायर हो चुका है। FIA के एक ईमानदार अफसर को भी इस बात पर फारग कर दिया गया कि वो किसी को फंसाने के लिए जोर नहीं लगा रहा था। तो मसला ये नहीं कि आटा चीनी बहरान की फोरेंसिक रिपोर्ट तैयार क्यों नहीं हो पा रही, मसला तो ये कि खान साहब ने अपनी रवायत बरकरार रखी है, यानी वादे पूरे न करने का ट्रैक रिकॉर्ड जो है उसे बरकरार रखा है
یعنی پہلے کرونا وائرس کی آڑ میں 150-200 ارب کا جو گھپلا تھا، یعنی کہا جاتا ہے کہ 150 ارب روپیہ ہے جو جیب میں ڈال لیا گیا، اس کو پہلے رپورٹ میں 2-3 ارب روپے تک لایا گیا اور قوم کو ٹرک کی بتی کے پیچھے لگایا گیا۔ اب حالت تو یہ ہے کہ چینی پھر بھی سستی نہیں ہوئی، یعنی شوگر سکینڈل یہ تھا کہ لوگوں نے چینی مہنگی بیچ دی۔ اصل مدعا یہی تھا کہ لوگوں نے چینی کی قیمت بڑھائی، مال جیب میں ڈال لیا، پھر چینی کو فاضل قرار دے کر اسے ایکسپورٹ کیا، اس پر سبسڈی لے لی۔ تو خیال یہ تھا کہ اس میں زرداری صاحب کی ملیں ہوں گی، شریف فیملی کی ملیں ہوں گی، لیکن دیکھا جو تیر کھا کے کمی گاہ کی طرف، تو اپنے دوستوں سے ملاقات ہوگی، یعنی اپنے لوگ نکل آئے۔ تو اس کا نتیجہ کیا نکلا ہوا ہے کہ نہ اس رپورٹ کا کوئی پتہ چل رہا ہے، نہ اس کے اوپر جو ٹرک کی بتی تھی وہ سمجھ میں آ رہی کہ وہ کدھر گئی، اور چینی اب تک اضافی قیمت کے ساتھ بک رہی ہے۔ یعنی معاملہ جو کا تو ہے، جس بات کے لیے ساری پنچایت بیٹھی تھی وہ معاملہ تو وہی کا وہی ہے۔ یہاں پہ لیں گے ایک بریک، اور بریک کے بعد واپس آئیں گے اور بھی ہم موضوعات آپ کے ساتھ شیئر کریں گے، ہمارے ساتھ رہیے گا۔ ویلکم بیک، آپ دیکھ رہے ہیں پروگرام اختلاف ہے اور میں افتخار کاظمی۔ بریک کے بعد حاضر خدمت ہے، اب آگے بڑھتے ہیں اور گفتگو کر رہی ہیں مسلم لیگ نون کی رہنما عظمیٰ بخاری۔ لاک ڈاؤن کے معاملے پر اپوزیشن کیا کہتی ہے، دیکھتے ہیں عظمیٰ بخاری۔ معیشت پہلے کون سی معیشت؟ معیشت بھی تو انسانوں کی ہے نا؟ نہیں، کس کے لیے ہوتی؟ انسانوں کے لیے ہوتی ہے نا۔ معیشت پہلے آپ 5.8 سے کرونا آنے سے پہلے اب 1.8 کے اوپر عالمی بینک کہہ رہا تھا کریں گے، اب وہ کہہ رہے ہیں منفی پہ جائیں۔ لاک ڈاؤن اشرافیہ نے لگوایا تھا یا نہیں یہ تو نہیں معلوم، مگر لگتا یہ ہے کہ لاک ڈاؤن کھلوانے میں ضرور اشرافیہ کا ہاتھ ہے۔ کم از کم اپوزیشن کی گفتگو سے تو اتنا اثر ملتا ہے۔ اپوزیشن اب بھی یہ سمجھتی ہے کہ لاک ڈاؤن ختم کرنے سے لوگوں کو کرونا کے سامنے بے دست و پا کر دیا گیا ہے، ایک شکار کی طرح ڈال دیا گیا ہے۔ کسی کو اعتراض نہ ہوتا اگر احتیاطی تدابیر کے ساتھ لاک ڈاؤن نرم کرایا جاتا۔ میں خود بھی لاک ڈاؤن ختم کرانے کے حق میں ہوں۔ چلے شاپنگ کرنے والے تو وہ لوگ ہیں جن کے پاس شاپنگ کرنے کے پیسے ہیں، لیکن یہ جو دکاندار، دہاڑی دار، روزمرہ یومیہ اجرت والے لوگ یہ مشکلات سے دوچار تھے، اور حکومتوں نے ثابت کیا کہ وہ انہیں فیڈ نہیں کر سکتی۔ تو کہیں یہ جو دکاندار ہے، چھوٹا تاجر ہے، یہ بھی مشکل سے دوچار تھا۔ کہیں بھی مالک مکان یعنی کوئی بھی مالک مکان یا دکاندار کسی کو 1 روپیہ چھوڑنے کو تیار نہیں ہے۔ حکومت نے بہت کہا کہ اس مہینے کا کرایہ نہ دیں یا کرایہ بعد میں لے لیں یا آدھا کرایہ دینا ہوگا، لیکن اس کا کوئی آفیشیل نوٹیفیکیشن نہیں ہے۔ یہ زبانی کلامی باتیں تھیں، یعنی کسی کو اگر لیو بھی دیا ہے تو زبانی کلامی، تو کرایہ کوئی مصیبت الگ، اور اوپر سے ذرائع آمدن بالکل نہ ہونے کے برابر، تو لوگ کیا کرتے؟ تو لاک ڈاؤن ختم کرنا ضروری تھا تاکہ لوگوں کی عزت نفس برقرار رہ سکے۔ صرف ایک کام اگر حکومت کر دیتی، یعنی ماسک کو کمپلسری کر دیتی، لازم کر دیتی۔ ماسک ایک ایسی چیز ہے جو آپ کو کرونا سے محفوظ رکھ سکتا ہے، لیکن اس پر خود حکومت کو یقین نہیں کہ ماسک کچھ کر سکتا ہے۔ تو اپوزیشن کو یہ چاہیے کہ لاک ڈاؤن لگوانے کی بجائے یا لاک ڈاؤن کی حمایت کرنے کی بجائے لوگوں سے اپیل کی جائے کہ خدا کے لیے وہ ماسک پہن لیں۔ حکومت نے جو کرنا تھا وہ کر دیا ہے، اب وہ فیصلے جو وہ کہتے تیر کمان سے نکلنا تھا وہ نکل گیا۔ اگر صرف ہم بیٹھ کر اس میں سے کیڑے نکالتے رہیں گے تو پھر کام کی بات کون کرے گا؟ تو اپوزیشن چاہے تو لوگوں کو اس بات پر کنونس کر سکتی ہے، حکومت تو کنونس کر نہیں سکی، تو ایک ٹرائی اپوزیشن کر کے دیکھے کہ لوگوں کو کنونس کرے کہ وہ ماسک ضرور پہنیں۔ عرب سندھ حکومت کی بات کرتے ہیں، مرتضیٰ وہاب گفتگو کر رہے ہیں لاک ڈاؤن کے حوالے سے حکومت سندھ کے جو اقدامات تھے ان پر بات ہو رہی ہے۔ دیکھتے ہیں کہ مرتضیٰ وہاب کا موقف کیا ہے، پھر اس پر بات کرتے ہیں۔ شاید یہ شو کرتا ہے کہ جو پرو ایکٹیو فیصلے سندھ حکومت نے کیے تھے لاک ڈاؤن کرنے کے، چیزوں کو بند کرنے کے، شہریوں کو انوالو کرنے کے، ان کے بڑے اچھے نتائج آئے۔ دیکھیے اس بات میں کوئی شک نہیں، کوئی دو رائے نہیں کہ سندھ حکومت نے سب سے پہلے لاک ڈاؤن لگایا، سب سے پہلے باہر سے آنے والے لوگوں کی اسکرین کی، سب سے پہلے کرونا کے مریضوں کو شناخت کیا، انہیں ڈھونڈا، جس کے بعد باقی صوبوں نے انہیں فالو کیا۔ تو اس بات پر سندھ حکومت کی تعریف ہوئی، ہم نے بھی کی، سب نے کی۔ لیکن مسئلہ کیا ہے؟ مسئلہ یہ تھا کہ اس کے علاوہ کوئی اور حل نظر نہیں آیا، جو اصل غلطی ہے۔ لوگوں کے لیے روزگار بہت بڑا مسئلہ تھا، لوگوں کو راشن اور فنڈ کی فراہمی بہت بڑا مسئلہ تھا،
تو اصل مسائل وہاں سے شروع ہوئے. پھر سندھ حکومت نے اپنا سٹینڈ چھوڑ دیا اور وفاق کے پیچھے چل نکلی. یعنی وفاق پہ لوگ تنقید کر رہے تھے کہ سندھ حکومت اچھا کام کر رہی ہے, وفاق برا کام کر رہی ہے, یعنی وفاق کے فیصلے درست نہیں ہیں, وفاق سندھ کو فالو کر رہا ہے. تو سندھ حکومت نے کیا کیا, اپنے فیصلے رکھے ایک طرف اور وفاق کے پیچھے پیچھے چل پڑی. تو پھر اگر وفاق پہ تنقید ہو رہی تھی تو سندھ پہ کیوں نہ ہوتی؟ تو جس دن سے سندھ نے وفاق کو فالو کرنا شروع کیا تو وہ بھی تنقید کی زد میں آ گئے. اگر تو سندھ حکومت خود ہی فیصلے کرتی جس طرح اس نے پہلے فیصلہ کیا تھا اور اپنے فیصلوں پر سٹینڈ لیے رہتی تو لوگ ان کے ساتھ رہتے کہ چلو ان کا کوئی موقف تو ہے. لیکن اپوزیشن نے وہاں تھوڑا شور مچایا, پی ٹی آئی کے لوگ نکلے, انہوں نے بیشنگ کی, تو سندھ حکومت نے گھبرا کر پوزیشن بدل لی. تو اسی وجہ سے سندھ حکومت پر تنقید ہو رہی ہے. ورنہ فیصلے جو پہلے انہوں نے شروع میں کیے تھے وہ اچھے فیصلے تھے. اب کیا ہے, اب ان کے ہاتھ میں کچھ نہیں. اب لوگ کہتے ہیں کہ یہ بھی وفاق جو وفاق کر رہا ہے وہ سندھ کر رہا ہے, اور اگر سندھ نے وہی کرنے کے بعد وفاق پر تنقید کرنی ہے تو پھر اس سے سندھ حکومت کی اپنی پوزیشن ویک ہو رہی ہے. آج کے لیے اتنا ہی. کل پھر حاضر ہوں گے مزید خبروں, تبصروں, تجزیوں کے ساتھ. پروگرام اختلاف رائے سے افتخار کاظمی کو اجازت دیں. اپنا بہت بہت خیال رکھیے گا.